रमेसेस दोम क्या वो बनी इसराइल पर जुल्म करने वाला फ़िरौन था? ये तो हम सब जानते हैं कि कदीम मिस्र की तारीख में एक ऐसा फ़िरौन गुजरा जो इंतहाई जालिम था, जिसने बनी इसराइल को गुलाम बना रखा था। इस फ़िरौन के सरकशी, गुरूर, तकब्बुर और जुल्म बर्बरियत का जिक्र कुरान पाक में भी है। इस फ़िरौन के दौर में अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पैगंबर बनाकर भेजा, जिन्होंने बनी इसराइल को इसके मज़ालिम से बचाकर मिस्र से निकाला था। अगरचे मिस्र में बनी इसराइल पर होने वाले इस जुल्म सितम की दास्तान का जिक्र मसीहों और यहूदियों की मुक़द्दस किताबों में भी है, मगर इस फ़िरौन का नाम कहीं नहीं। इसलिए तारीखदान सदियों से इस राज की खोज में है कि आखिर बनी इसराइल पर जुल्म ढहाने वाला ये फ़िरौन कौन था। कई स्कॉलर्स का मानना है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का फ़िरौन गालिबन रमेसेस दोम था। आखिर वो ये दावा किन बुनियादों पर करते हैं? क्या वाकई रमेसेस दोम ने बनी इसराइल को गुलाम बनाया था? मजीद ये कि बनी इसराइल मिस्र में कब और कैसे आबाद हुए थे? मिस्र में उन्हें गुलाम क्यों बनाया गया था? फ़िरौन को आखिर बनी इसराइल से किस किस्म का खतरा था? इस वीडियो में इन तमाम सवालों के जवाब आपके सामने रखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी का निशान दबा दें ताकि आप तक हमारी दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस बर वक्त पहुँचती रहें। दोस्तों, दुनिया के 3 बड़े मज़ाहिब इस्लाम, ईसाईयत और यहूदियत का मानना है कि कदीम मिस्र में एक ऐसा फ़िरौन था जिसने बनी इसराइल को गुलाम बना रखा था। स्कॉलर्स के मुताबिक गुलामी और जबर के इस ज़माने से कबल बनी इसराइल सदियों से मिस्र में आज़ादाना ज़िंदगी बसर कर रहे थे। आगे बढ़ने से पहले जानते हैं कि बनी इसराइल कौन थे और वो मिस्र में कब और कैसे आबाद हुए थे। इस्लामी उलमा के मुताबिक हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम इज़राइल था, इसलिए आप अलैहिस्सलाम की औलाद को बनी इसराइल कहा जाता है। बनी इसराइल की मिस्र में आबाद होने की तारीख का ताल्लुक हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के मिस्र पहुँचने से है। दरअसल हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को इनके भाइयों ने हसद के बाइस कुएं में फेंका था, जहां से उन्हें मिस्र जाने वाले एक तजारती काफिले ने निकाला और फिर मिस्र पहुंच के वहां के बाजार में बेच दिया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बाजार से खरीदने वाला मिस्री हुकूमत का वजीर था, जो उन्हें अपने घर ले गया था। मिस्र में क़याम के दौरान अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को इम्तिहान से गुजारा। उन्हें कई बरस की कैद हो गई, ताहम उन्होंने बादशाह को एक ख्वाब की ताबीर बताई, जिसके बाद जहां उनकी बेगनाही साबित हो गई, वहीं इनकी फहम व फरासत से मुतासिर होकर बादशाह ने उन्हें अजीज़ मिस्र यानी वजीर मुकर्रर कर दिया था। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्री हुकूमत का हिस्सा बने थे तो उस वक्त इनका बाकी खानदान फ़लस्तीन में मुकीम था। फिर इस ज़माने में एक कहत आया जिसने मिस्र समेत पूरे खित्ते को अपनी लपेट में ले लिया। मिस्र का वज़ीर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कहत से निपटने की भरपूर तैयारी कर चुका था। इस मुश्किल वक्त में गले की तकसीम के अमल में इसकी फयाजी और नेक दिली के चर्चे हर तरफ फैल चुके थे। लोग दूर दराज ममालिक से इनसे गला लेने आते थे। जब बात फ़लस्तीन तक पहुंची तो आपके वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने भी अपने बेटों को मिस्र में गला लेने भेज दिया। यूं हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वो भाई मदद के लिए इनके पास पहुंच गए, जिन्होंने कभी उन्हें कुएं में डाला था। बरसों बाद वो मिस्र के तख्त पर बैठे और अपने भाई को न पहचान सके, मगर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन्हें पहचान लिया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने न सिर्फ इनकी मदद की बल्कि कुछ अरसे बाद उन पर अपना राज भी जाहिर कर दिया कि वो इनका भाई है, और साथ ही उनके किए के लिए उन्हें माफ़ कर दिया। उसके बाद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने ख़ानदान समेत फ़लस्तीन से आकर मिस्र में अपने बेटे की हुकूमत में मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार कर ली। तो इस तरीके से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद यानी बनी इसराइल ने मिस्र में सुकूनत इख्तियार कर ली। उलमा कराम के मुताबिक हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का इंतकाल 120 बरस की उम्र में हुआ और वो दरियाई नील के किनारे दफन हुए थे। चलिए अब जानते हैं कि मिस्र में बनी इसराइल क्यों ज़ेरे इताब आए और फ़िरौन की जानिब से उन पर क्या जुल्म किया जाता था। मज़हबी स्कॉलर्स के मुताबिक हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर से आबाद होने वाले बनी इसराइल के लोग तवील अरसे तक मिस्र में अमन और खुशहाली की जिंदगी बसर कर रहे थे। इनके बुजुर्ग हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने फहम फरासत और बेहतरीन हुकूमत से मिस्र को कहत के मुश्किल तरीन दौर से निकाल कर मुल्क पर एहसान किया था। जब बनी इसराइल मिस्र में आए थे तो उस वक्त उनकी तादाद चंद दर्जन थी। वक्त गुजरने के साथ साथ इनकी आबादी लाखों तक जा पहुंची। न सिर्फ इनकी आबादी बढ़ रही थी बल्कि मिस्र में इनका असर रसूख भी बढ़ रहा था। कहते हैं कि चूँकि फ़िरौन बनी इसराइल को बैरूनी लोग समझते थे, इसलिए इनकी बढ़ती आबादी, तरक्की और खुशहाली उन्हें हजम नहीं हुई। फ़िरौन के नज़दीक बनी इसराइल का वजूद इसके इक़्तिदार के लिए खतरा हो सकता था, और अगर वो इसी तरह से आज़ादाना फैलते फूलते रहे तो मिस्र की हुक्मरानी भी ले लेंगे। कहते हैं कि इस मामले पर फ़िरौन ने अपने वज़रा और मशीरों का इजलास तलब किया तो उन्होंने मशवरा दिया कि बनी इसराइल को मजीद ताकतवर होने से पहले गुलाम बना दिया जाए। इसके बाद फ़िरौन ने बनी इसराइल की आज़ादियों को छीन लिया और उन्हें गुलाम बनाकर इनसे जबरी काम लेने का सिलसिला शुरू हो गया।
بنی اسرائیل کو غلامی میں ڈالنے کے بعد ان سے زبردستی نئے شہروں، مندروں اور مزارات اور مقبروں کی تعمیر کا کام کرایا جاتا تھا۔ بنی اسرائیل پر ڈھائے جانے والے ظلم اور جبر کے اس دور میں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پیدا فرما دیا۔ اسلامی روایات کے مطابق فرعون نے ایک خواب دیکھا تھا کہ بیت المقدس کی جانب سے ایک آگ آئی جس نے مصریوں اور ان کے گھروں کو جلا ڈالا، مگر بنی اسرائیل کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ بیدار ہونے پر فرعون نے اپنے ملک کے تمام نجومیوں، جادوگروں اور دیگر ماہرین کو بلا کر ان سے خواب کی تعبیر معلوم کی تو اسے بتایا گیا کہ بنی اسرائیل میں ایک بچہ پیدا ہوگا جس کے ہاتھوں اہل مصر کی ہلاکت ہوگی۔ خواب کی تعبیر سننے کے بعد فرعون فکر مند ہو گیا اور اس نے فرمان جاری کر دیا کہ بنی اسرائیل میں پیدا ہونے والے تمام نومولود لڑکے قتل کر دیے جائیں۔ فرعون کے سپاہیوں نے حکم بجا لاتے ہوئے ہزاروں بچے قتل کر دیے۔ جب بنی اسرائیل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے انہیں بچا لیا۔ اس حوالے سے سورۃ القصص کی آیت نمبر 7 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور ہم نے موسیٰ کی ماں کو حکم بھیجا کہ اسے دودھ پلا، پھر جب تجھے اس کا خوف ہو تو اسے دریا میں ڈال دے، اور کچھ خوف اور غم نہ کر، بے شک ہم اسے تیرے پاس واپس پہنچا دیں گے اور اسے رسولوں میں سے بنانے والے ہیں۔ یوں جب ان کی والدہ کو اپنے بیٹے کی زندگی سے متعلق خوف پیدا ہوا تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق بچے کو صندوق میں ڈال کر دریا میں بہا دیا، جہاں سے انہیں فرعون کے گھر والوں نے اٹھا لیا۔ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش پوری حفاظت کے ساتھ فرعون کے گھر ہوئی۔ بعد میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو فرعون کے مظالم سے بچاتے ہوئے مصر سے ہجرت کی تھی۔ علماء اسلام کے مطابق اس بڑی ہجرت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مصر چھوڑنے والوں کی تعداد 6 لاکھ سے زائد تھی۔ ہجرت کے عمل کے دوران جب فرعون نے اپنی فوج کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کا پیچھا کیا تھا تو وہ دریا میں غرق ہو گئے۔ یوں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ایک ظالم فرعون کے خلاف فتح نصیب فرما دی اور بنی اسرائیل کو مصر میں غلامی کی زندگی سے نجات مل گئی۔ چلیے اب جانتے ہیں کہ بہت سے تاریخ دان یہ کیوں سمجھتے ہیں کہ بنی اسرائیل کو غلامی اور ظلم کا شکار کرنے والا یہ فرعون رمسیس دوم تھا۔ دوستو، یہودی مذہب کی مقدس کتاب تورات میں شامل خروج کتاب میں مصر میں بنی اسرائیل کو غلام بنائے جانے اور ان پر فرعون کی زیادتیوں کا احوال بیان کیا گیا ہے۔ اس کتاب میں بنی اسرائیل کو غلام بنانے والے اور ان سے جبری کام کرنے والے فرعون کا نام تو نہیں بتایا گیا، لیکن یہ بتایا گیا ہے کہ مصر کے اس ظالم بادشاہ نے بنی اسرائیل سے رمسیس اور پتھم نامی 2 شہر تعمیر کروائے تھے۔ اس حوالے سے کتاب خروج میں کہا گیا ہے کہ لہٰذا انہوں نے اسرائیلیوں کے اوپر حکم مقرر کر دیے جو ان سے جبری مشقت کرانے کے لیے ظالم کرتے تھے، اور انہوں نے فرعون کے لیے رمسیس اور پتھم نامی شہر تعمیر کیے۔ مورخین کے مطابق خروج کی کتاب میں بیان شدہ ان 2 شہروں کی تعمیر مصر کے فرعون رمسیس دوم کے دور میں ہوئی تھی۔ نیشنل جیوگرافی کی ایک رپورٹ کے مطابق فرعون سیٹی اول نے ایک شہر تعمیر کرایا جسے اس کے بیٹے رمسیس دوم نے پر رمسیس کا نام دیا تھا۔ یہ وہی شہر ہے جسے اس فرعون نے اپنا دارالحکومت بنایا تھا۔ اس رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ فرعون رمسیس دوم نے ایک اور شہر بھی تعمیر کیا تھا جس کا نام پر اٹم تھا۔ شہر بعد میں پتھم کہلایا۔ ممکنہ طور پر یہی 2 شہر ہیں جن کا ذکر خروج کی کتاب میں کیا گیا ہے۔ اس لیے بیشتر تاریخ دانوں کی جانب سے یہ نتیجہ اخذ کیا جاتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کا فرعون ممکنہ طور پر سیٹی اول اور اس کا بیٹا رمسیس دوم تھے۔ نیشنل جیوگرافی کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ اگرچہ مصری تاریخ کی دستاویزات سے بنی اسرائیل کی ہجرت کا کوئی ریکارڈ نہیں مل سکا، لیکن یہ کوئی انوکھی بات نہیں، کیونکہ جس شاہی گھرانے سے رمسیس دوم کا تعلق تھا وہ اپنی شکست ریکارڈ نہیں کیا کرتے تھے۔ دوسری جانب مصر میں غیر ملکی مزدوروں کی موجودگی سے متعلق کافی ریکارڈ ملتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ 13ویں صدی قبل مسیح میں کئی وجوہات جن میں شاید رمسیس دوم کی جبری طور پر مزدور بھرتی کرنے کی پالیسی بھی شامل ہو، اس کے باعث واپس فلسطین اور شام کے علاقوں میں چلے گئے ہوں۔ تو دوستو، یہ تھی بنی اسرائیل کی مصر میں بسنے، فرعون کے مظالم کا شکار ہونے اور بعد ازاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں مصر سے ہجرت کی کہانی۔ آپ جان کے ہوں گے کہ بیشتر تاریخ دان بنی اسرائیل کو غلام بنانے والے فرعون کے تانے بانے رمسیس دوم سے کیوں جوڑتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں قدیم مصری تہذیب کے بارے میں مزید دلچسپ اور حیرت انگیز معلومات آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔